जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। क्या एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का कंधा सियासी जमातें इस्तेमाल कर रही हैं और पटिशन जो दोनों सियासी जमातों की जानिब से आ गई, तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, तो अगला सियासी मंजरनामा क्या होगा और क्या सारे ही सियासी फैसले सियासी मैदान में होने हैं या सुप्रीम कोर्ट में होने हैं, इस पर बात करेंगे। तारिक अजीम साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, कॉलमनिस्ट भी हैं, आपको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा हमारे साथ मौजूद है, रुकन कौमी असेंबली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। तारिक अजीम साहब, ये पिटिशंस मैं दोनों से अब पूछूंगी, आपकी एक पिटिशन एक इनकी पिटिशन, तो क्या स्पीकर की रूलिंग को वाकई नहीं माना गया कि सारे के सारे अब फैसले सुप्रीम कोर्ट नहीं इस वक्त करने? देखिए कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा गया, अभी सिर्फ एक ही रास्ता रह गया है और लोग सिर्फ खाली देखते हैं कि सिवाय सुप्रीम कोर्ट के और कोई तरीका कार नहीं रहा। अगर डिसेंसी के साथ मामलात को हल कर लिया जाए, पार्लियामेंट के अंदर हल कर लिया जाए, बाहर में बैठ के आपस में कर लीजिए बात, तो पीपल प्रॉब्ली वुड नॉट हैव टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट। लेकिन जब कोई रास्ता बंद कर देते हैं आप, तो सिर्फ एक ही अदलिया का रास्ता है कि दे हैव टू डिसाइड कि हु इज़ राइट एंड हु इज़ रॉन्ग। अब उनकी जब आप देखें, जब स्पीकर साहबा ने जो रूलिंग दी है, अब उसमें मेरा ख्याल है कि उनकी रूलिंग इसमें बनती नहीं थी। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। बार बार कहते हैं जी कि 30 दिन का टाइम दिया गया है। क्यों दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन में? इसलिए कि वो सोचें समझें और उसके बाद उसको आगे फॉरवर्ड करें या ना करें। ये उस वक्त बात बनती है कि आप पार्लियामेंटेरियन हैं, आप जाती हैं बाहर, मुल्क से बाहर गई हैं, आप पे जाके ऐसे ट्रैफिक का लग गया किसी किस्म का चार्ज, स्पीडिंग में आप पकड़ी गई हैं, तो कोई बंदा उसको क्वेश्चन को रेज करेगा जी चूंकि इनके ऊपर जुर्माना हो गया, लंदन में स्पीडिंग कर रही थी, इसकी वजह से इनको यहाँ से नाअहल कर दिया जाए। तो देयर इज अ क्वेश्चन बीन आस्क्ड ऑफ हर, तो उसने डिसाइड करना है कि वाकई इस पर कोई बात बनती है कि नहीं, मैं आगे भेजूं या ना भेजूं। यहाँ पे बात ही बिल्कुल डिफरेंट है कि 7 सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं, आफ्टर अ लेंथी डिबेट इन द कोर्ट्स, उसके बाद वो डिसाइड करते हैं और उसमें रेफर करते हैं कि 63(1)G इसमें बनता है। लेकिन वो कह रहे हैं कि स्पीकर को कि आप इस मामले को देखें, तो वो स्पीकर कहती हैं कि मैंने जब इस मामले को देखा और अपनी राय दी कि वो नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में ये नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में ये है कि इफ अ क्वेश्चन हैज अ रीजन, या उसमें है तो उसके बाद वो भेजेंगी उसको, दैट्स ऑल। अब क्वेश्चन कैन बी अ रीजन बाय, कोई भी राइज कर सकता है, कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट खड़ा होकर क्वेश्चन राइज कर सकता है, कोई बाहर से कोई उसको करे, कोई खत लिख सकता है उनको स्पीकर साहब को। इन दैट केस शी हैज टू कंसीडर द मैटर। लेकिन इसमें चूंकि ऑलरेडी हाईएस्ट कोर्ट इन द लैंड ने ये कर दिया था और साथ हिंट भी कर दिया था, 63(1)G अप्लाई कर सकता है, जिसमें 5 साल के लिए आप नहल भी हो सकते हैं। इससे ज्यादा हिंट और हो नहीं सकता। तहरीक इंसाफ को अपील का इंतजार था। इमरान खान कहते थे कि जी अपील का हक उनको हासिल है, लेकिन अपील से पहले देखा स्पीकर साहिबा की रूलिंग आ गई, तो क्या रूलिंग को भी नहीं माना जाएगा? उन्होंने स्टेटमेंट भी दे दी कि अपील नहीं करेंगे। सो दैट वाज द एंड। जिस दिन स्पीकर का फैसला आया तो उन्होंने कहा कि लेकिन देखिए ये भी जमहूरियत का हिस्सा है कि किस हर शहरी का राइट है कि वो सुप्रीम कोर्ट में किसी चीज पे भी अपील करे। और एक फ्रेज जो स्पीकर साहब ने यूज किया कि कोर्ट ने ये नहीं लिखा कि उन्होंने रिडिक्यूल, क्लियर नहीं है कि आप अगर वर्डिंग पढ़ें कोर्ट की डिसीजन की तो उसमें वेरी क्लियरली द वर्ड्स आर कि डिलिबरेट रिडिक्यूलिंग हुई है ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। तो मैं समझती हूँ कि कम से कम ग्राउंड्स अगर कोई चूज करने थे स्पीकर ने, तो कोई वैलिड ग्राउंड्स तो चूज करते। ये कहना कि सुप्रीम कोर्ट की वर्डिंग क्लियर नहीं है, बड़ी बेसिक लीगल अंग्रेजी में लिखा है जो कि सबको समझ आती है, उर्दू की ट्रांसलेशन भी हुई है जजमेंट की, तो उसमें कोई डाउट नहीं है कि डिलिबरेट रिडिक्यूलिंग हुई है। इसमें तो कोई कोर्ट ने गुंजाइश नहीं छोड़ी मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस की। तो उस सिलसिले में फिर कोई हमारे पास चारा नहीं था। वी हैव टू, हम समझते हैं कि जुडिशरी की मौकरी हो रही है, कोई जुडिशरी की डिसीजन इम्प्लीमेंट नहीं कर रही हुकूमत, और इस वास्ते हम समझते हैं इसके लिए आपको जाना जरूर। लेकिन वज़ीर आज़म ने अपील तो दायर करने ना करने का फैसला किया, तो क्या फिर अब इस फैसले के जरिए ही जो सुप्रीम कोर्ट में चलेंगी, अपोजिशन की 2 सियासी जमातें गई और एक ही दिन गई, लगता कुछ ऐसे था कि मुकाबला हो रहा है दोनों की तरफ से, तो फिर अब आपकी जमात क्या करेगी? क्या वज़ीर आज़म साहब कुर्सी छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, या फिर इन पिटिशंस का जो फाइनली फैसला आएगा उस पर अमल दरामद होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आसमा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल जो कानून कह रहा है उसके तहत चल रही है। जब स्पीकर साहिबा के पास आया तो मतलब दिस इज़ अ पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कि स्पीकर के पास आएगा और स्पीकर फैसला देगी। अगर उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को डिस्क्वालीफाई करना था तो उसी वक्त क्लियरली वो शॉर्ट ऑर्डर में लिखते थे, लेकिन उधर जिन्होंने इनके के खिलाफ ये दायर किया, उन्होंने ही फिर उस केस को सुना, जो एक ज्यादती नंबर 1। दूसरी ये
کہ چارج ایک تھا اور ان کے اوپر الزام دوسرا لگا گیا. اچھا اس کے بعد لائکلی ڈسکوالیفائڈ, ہی واز ناٹ ڈسکوالیفائڈ, اور ایلس ملک کے معاملات اتنے دن نہ چلتے اف ہیڈ ہی بین ڈسکوالیفائڈ. جب اسپیکر کے پاس بات گئی تو اسپیکر, یہ ایک ڈبیٹ پاکستان میں چلی کہ اسپیکر از ناٹ اے پوسٹ آفس, شی ہیز ٹو اپلائی ہر مائنڈ اینڈ شی ہیز ٹو سی کہ جو کس سرکمسٹانسز میں یہ بات آئی, کیوں آئی, اور کیا وہ فیصلہ تھا. ٹھیک ہے, ان کی نظر میں وہ تو نااہل آپ کہہ رہی ہیں کہ سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا یہ قانون فہمیدہ مرزا کے لیے بنا ہے اور یا ان جنرل پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے لیے بنا. لیکن اب اسپیکر کے بارے میں اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ وہ اسپیکر کو بھی نہیں مانتے. دیکھیں وہ تو صدر کو پہلے نہیں مانتے تھے, پھر پرائم منسٹر کو نہیں مانتے, ابھی اسپیکر کو نہیں مانتے, کل پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این ایز کو نہیں مانیں گے, پھر اس عوام کو نہیں مانیں گے جو ہمیں ووٹ دیتی ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ صرف باتوں سے جلسوں کا وقت نہیں ہے. Why don't they bring something practical ہمارے خلاف؟ پریکٹیکل کرنے کے لیے وہ چلے گئے, کورٹ میں چلے گئے, شاید یہ کورٹ میں چلے گئے اور کورٹ میں ہم اس کا مقابلہ کریں گے جو قانون. لیکن آپ لوگوں نے اپیل کیوں نہیں کی؟ اپیل کا رائٹ آپ لوگوں کے پاس موجود تھا, اپیل میں چلے جاتے, کچھ واضح کرا لیتے. بہت سارے جو ایلیگیشنز لگ گئے تھے ان کے اوپر. آپ تب کریں گے کہ جب فیصلہ ان کے اوپر چارج ایک تھا, جواب دوسرا آیا, تو جو ایک غلط چیز انہوں نے کہیں پر ریڈیکیول کورٹ کو نہیں کیا, تو اسی جو فیصلہ ایک چارج الگ ہے اور فیصلہ الگ آیا ہے, تو اس کے لیے وہ اپیل میں جائیں, اس کے لیے تو اپیل میں نہیں جائیں. اور پھر ہم نے اعتزاز احسن صاحب کا انٹرویو کیا, انہوں نے اپیل ہمیں دکھائی, مسودہ دکھایا, اپنے دلائل دکھائے, اینڈ ہی ہیڈ اے لاٹ آف کوسچنز, بہت ان کے پاس سوالات تھے, اور لیکن پھر ان کا حق تھا کہ کیا وہ اپیل میں جائیں یا نہ جائیں. لیکن اپیل میں کیوں نہیں گئے؟ اپیل میں یہی سوال اٹھاؤں گی. کانسٹیٹیوشنل کہ وہ اپیل میں نہ جائیں, فیٹ کی سینٹنس اور زیادہ ہو جائے گی. اچھا بہت سارے لوگوں نے مشورہ یہ دیا تھا. اس میں جو بات تھی وہ بڑی کلیئر بات ہے. دیکھیں جب اعتزاز صاحب کہتے ہیں کہ میرے پاس 137 پوائنٹس ہیں, پتہ نہیں کون سے 137 پوائنٹس ہیں ان کے پاس, آسمان نیلا ہے, دودھ سفید ہے اور آسمان پروگرام کرتی ہے, but that kind of a thing, unless this kind of the arguments تھی. باقی ایک بڑی سمپل سی بات ہے جو آپ کلیئرٹی کہہ رہی ہیں نا, ان کو ڈر یہ تھا کہ جو چیزیں کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو صاف کہہ دیتے کہ جیسے ایسا ہے کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو گیا, اب ان کو ڈر تھا کہ یہ فنالٹی ہو جاتی پروسیس کی, یعنی کہ آخری چیز جو تھا اربا اس میں چلے جاتے تو کیا ہوتا کہ وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ وہ بڑا کلیئرلی کہہ دیتے جی اگر آپ ہمارے پاس اس پوائنٹ پہ آئے ہیں تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ڈسکوالیفائی تو وی تھنک ہی از ڈسکوالیفائی, تو پھر وہ تو معاملہ ختم ہو جاتا ہے. آپ کہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں, لیکن ہم نے اسے میں یہ سوال اٹھایا تھا, اسحاق ڈار صاحب جب اقتصادی کونسل کا اجلاس ہوتا ہے تو اس میں بیٹھتے ہیں جب صوبوں کو جو پیسے ملنے ہیں اس حساب سے, اگر وزیراعظم ان کو نہیں مانتے تو پھر اجلاس میں کیوں بیٹھتے ہیں؟ نہیں وہ دیٹس ڈفرنٹ, وہ ایشو ڈفرنٹ ہے. اب دیکھیں ہمارا وہاں پہ جانا, اب لیٹس سے کہ آپ نے الیکشن کمیشن کی بات ہو رہی ہے, چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ کی ہے, اگر آپ نہیں جاتے اور اپنے نام نہیں دیتے, جو کہا جا رہا ہے جو اپنے نام دے کے تو آپ نے ایسے ہے کہ یہ پرائمی فیسی ان کو ایکسیپٹ کر لیا ہے وہ پرائم منسٹر, دیٹ از ناٹ دا کیس. اگر وہ آپ نہیں جاتے, نہیں نام دیتے یا پارٹیسپیٹ نہیں کرتے چیز میں, تو وہ سٹیٹس کو جاری رہتا ہے, جو بندہ وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے وہ جاری رکھتا ہے, جو سچویشن چل رہی ہے وہ چل رہی ہے, وہ سوٹ کرتی ہے ان کو. یہ تو چاہتے ہیں کہ اس طرح کا معاملہ چلتا رہے, لیکن وہ تو پارلیمان کا مسئلہ ہے نا کہ وہ ججز کے جو نام مانگے انہوں نے الیکشن کمشنر کے, جو کہا جا رہا ہے ایگزیکٹو کے معاملات, جی ایگزیکٹو کے معاملات میں بھی یہی حال ہے کہ جی وہ اب وہاں پہ اگر جا کے پھڈا پڑ جاتا وہاں پہ بھی جا کے تو اگر ڈسٹریبیوٹ نہ ہو سکتے پیسے نہ ملتے, تو پیسے بھی نہ ملتے تو آپ وہ لینے نہیں پیسے لینے کی بات نہیں ہے, پبلک کے پیسہ ہے, کسی کے پرسنل پیسہ تو ہے نہیں. اگر آپ کے پاس صوبوں کے پیسہ نہیں جاتا تو صوبے کہاں سے خرچ کریں گے, تعلیم ہو یا آپ کی اور کوئی ایشو ہو, تو وہ تو دوسری بات ہے. البتہ ایک ان کے پوائنٹ تھا جو استعمال کر سکتی تھی اسپیکر صاحبہ, وہ یہ کہہ سکتی تھی کہ اپیل پینڈنگ ہے اور میں اپنا جو فیصلہ ہے اس کو پینڈ کروں گی جب تک اپیل نہیں ہو جاتی, جب تک اپیل دائر نہیں کی جاتی. یہ انہوں نے استعمال اب تو وہ وزیر اعظم رہیں گے جب تک اب آپ دونوں کی پٹیشن کا فیصلہ نہیں آ جاتا. اب تو ان کو شاید اور ٹائم مل گیا, بجٹ بھی اس دوران پاس ہو جائے گا. ایک مورل پوزیشن ہوتی ہے اور ایک کیا کہتے, اب ظاہر ہے اپیل کا کوس ایک ہوگا.